बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की इस वीडियो में आपको दो नई चीज़ें मैं बताने जा रहा हूँ। पहले नंबर पर तो ये कि मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़र नूर मुक़द्दम केस में उसके साथ अमरीकी सफ़ारत ख़ाना है, जो अमेरिकन एम्बेसी है पाकिस्तान में, उसके हुकाम ने ज़ाहिर जाफ़र से इंटरव्यू किया है। एक ये, और दूसरा ये कि इन चीज़ों का इम्पेक्ट क्या होगा इस केस के ऊपर और इससे क्या फ़र्क पड़ जाएगा, ये भी थोड़ा सा मैं आपको थोड़ा सा दो चार एग्जांपल्स के साथ बताने की कोशिश करूँगा कि ये जो कुछ हो रहा है इसका कितना इम्पेक्ट हो सकता है इस केस के ऊपर। तो चलें, सबसे पहले तो ये बताऊं कि अभी कुछ देर पहले ही तकरीबन ये पता चला कि अमरीकी हुकाम, जिन्होंने मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि उन्होंने इस तक एक्सेस के लिए इजाज़त मांगी है, और बताया ये जा रहा है अब कि इनको एक्सेस, अमरीकी हुकाम को एक्सेस जो है वो मिल गई थी। वज़ारत दाखिला, जो फ़ेडरल वज़ारत दाखिला है, यानी कि शेख रशीद साहब के अंडर जो वज़ारत दाखिला है, वहाँ से इनको इजाज़त मिली क्योंकि लेटर उनको लिखा था। और उन्होंने फिर जो होम ऑफिस है पंजाब का, चूँकि जेल जो है अडयाला जेल वो पंजाब हुकूमत के अंडर आती है और जेल खाना जात का जो मामला है वो भी पंजाब हुकूमत का है, तो वहाँ से फिर इनको एक्सेस मिली। और बताया गया है कि 25 मिनट तक ज़ाहिर जाफ़र का इंटरव्यू किया गया, हुकाम ने किया। और ये इंटरव्यू जो है ये फ़ेस टू फेस नहीं बल्कि टेलीफोनिक इंटरव्यू किया गया, यानी टेलीफोनिक ये अरेंज किया गया था सारा मामला। और इस इंटरव्यू के दौरान ज़ाहिर है सीक्रेट होता है, दो लोग आपस में फ़ोन पे बात कर रहे हों तो उसमें ज़्यादा मालूमात तो आपको कि वर्ड टू वर्ड क्या बात हुई होगी, तो ये बताना तो बिल्कुल नामुमकिन है कि उन दोनों। लेकिन बाद में जो बताया गया है ज़राए की तरफ से कि बेसिकली जो इंटरव्यू था उसका जो लेटर के हिसाब से जो एनालिसिस किया जा रहा है कि एक्सेस क्यों मांगी गई थी, वो ये थी कि क्योंकि बार बार उनसे रब्ता किया जा रहा है कि हमारी मदद करें, तो हम देखना चाहते हैं कि इसमें मुलज़िम जो है, क्योंकि वो एक अमेरिकन शहरी है, तो उसका क्या कहना है कि बिल्कुल ही कहीं किसी को फंसाया ना जा रहा हो या किसी को प्लान ना किया जा रहा हो, किसी के साथ कोई ज़्यादती ना हो रही हो, तो उसके लिए ये इंटरव्यू वो करना चाहते थे। और इसमें लीगल कानूनी जो कोई मदद हो सकती है या कुछ, उस पर चूँकि बार बार मदद मांगी जा रही थी, इसलिए ये इंटरव्यू किया गया। 25 मिनट बताया गया है कि ये 25 से 27 मिनट ये इंटरव्यू हुआ, और इस इंटरव्यू में ज़्यादा जो बात हुई वो यही कानूनी पहलुओं पर, और मुलज़िम से उन्होंने ये जानने की कोशिश की कि ये वाक़या क्या था और इसका किरदार क्या था। अब आ जाएं इसके दूसरे पहलू पर। पहली बात तो ये है कि ये एक्सेस किसी को भी मिल सकती है, यानी कोई भी ब्रिटिश हो या अमेरिकन हो, अगर वो किसी दूसरे मुल्क में फंस जाए तो अपनी मतलब फंस जाए से मुराद ये तो खैर नहीं, फंसा हुआ नहीं है, लेकिन फंसने से मुराद और बहुत से मामलात हो सकते हैं। किसी गलत केस में कोई फंस जाए, कुछ भी हो जाए, तो वो अपनी जो होम जो उसका कंट्री है उसकी एम्बेसी से रब्ता करके उससे मदद मांग सकता है कि मुझे फंसाया जा रहा है, मैं बेगुनाह हूँ या ये वो। और उनका लीगल बाइंडिंग है उनकी कि वो उस शहरी को, अपने उस शहरी को एक्सेस करेंगे, उससे बात ज़रूर करेंगे। बाद में क्या होगा, क्या कर सकते हैं मदद, ये बात की बात है, लेकिन उनका एक्सेस करना भी बहुत ज़रूरी होता है। ये उनकी लीगल बाइंडिंग्स में है, इसीलिए सफारत खाने खोले जाते हैं दूसरे मुल्कों में। इस केस में पहले अमेरिकन एम्बेसी के जो ट्विटर से ये बात कह दी गई थी कि अगर उसने कोई जुर्म किया है तो उसको उस मुल्क के कानून के हिसाब से सज़ा दी जाएगी। अच्छा, ये कहने के बाद फिर अब चूँकि राब्ते हो रहे हैं और इंटरव्यू भी हो गया है, इसका मतलब है कि कोई एक है इसके पीछे जो बार बार उनको लिख रहा है या कर रहा है कि इसको बचाया जाए। अब इंटरव्यू के बाद क्या होगा, आप लोगों के ज़हन में क्या होगा कि वो इसको बचा कर ले जाएंगे या जेल से निकाल देंगे, या आपका क्या ख्याल है केस ख़त्म हो जाएगा? ऐसा नामुमकिन है, नामुमकिन मतलब है ही नहीं, इसका कोई सर पैर ही नहीं मिलता एक दूसरे के साथ कि ये कैसे हो सकता है कि किसी एक ऐसे संगीन केस के अंदर कोई किसी को इतने आराम से निकाल के ले जाएगा और सारा केस ख़त्म हो जाएगा, जबकि इस केस की तमाम एविडेंस, तमाम 11 एविडेंस
جو ہیں وہ اس کے خلاف ہیں. فنگر پرنٹس ہیں, ڈی این اے ہے, موقع سے ملنے والی شہادتیں ہیں, گواہیاں ہیں, اور ملزم کا خود اقرار. چلیں اقرار نامہ تو بعض دفعہ یہ کہتے ہیں کہ جی ملزم کسی وقت نہیں مکر سکتا ہے عدالت میں کہ مجھ سے زبردستی لیے گئے, اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. لیکن آج کل یہ جو فورینزک ایویڈنس ہوتی ہے نا, اس کو ڈینائل نہیں کیا جا سکتا. ڈی این اے ہو گیا, فورینزک ہو گیا, فنگر پرنٹ ہو گئے, ویڈیو جو ایویڈنس ہے وہ ہو گیا, اس کو آپ کیسے جھٹلا سکتے ہیں؟ سو یہ آپ لوگ آؤٹ آف کویسچن کر دیں کہ اس طرح کے انٹرویو کرنے سے ایک سنسیشن تو میں بھی آپ کو بڑا سنسنی خیز دے سکتا ہوں کہ اب بچا کر لے جائیں گے, نکال دیں گے, امریکہ بیچ میں آ گیا ہے. ہوتا ہے, یہ کیا جاتا ہے, لیکن ایسا ہوگا نہیں. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اس کو کسی طرح بھی یہاں سے بچا کر لے جائیں جیل سے اور کیس ختم ہو جائے گا. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. سب سے اہم سوال صرف یہ ہے کہ ایسا کون ہے جو اس کو بار بار بچانے کے لیے کوشش کر رہا ہے. والدین جیل میں ہیں اور بہن بھائی جو ہیں, کیا وہ کوئی ایسی کوشش دوست کر رہے ہیں؟ کوئی ایک تو ضرور ہوگا جو ان کو بچانے کے لیے کہہ لیں, یا ان کی کوئی نہ کوئی راستہ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں. ایک بار یہ چلان عدالت میں پیش ہو گیا جو کہ بتایا جا رہا ہے کہ پولیس نے مکمل کیا ہوا ہے, اور اس میں انہوں نے مکمل طور پر ظاہر جعفر اور بعض لوگوں کو دوسرے ان کو جرم چھپانے کے اور اس کو جرم کرنے کے چارج کیا ہوا ہے. اور اس میں اتنی ایویڈنس ہیں کہ اس کو آنکھیں اگر بند بھی کر لی جائے تو بھی قانون جو ہے اس کو ماننے پر مجبور ہو جائے گا کہ اسی نے کیا ہے. امریکہ اس میں کیا کر سکتا ہے؟ اب کیا امریکہ کیس ختم کروا دے گا؟ ناممکنات میں شامل ہے. اگر آپ کسی کی کوئی بات سنیں ایسی کہ جی اب آ گیا امریکہ اور امریکہ پتہ نہیں کیا کر دے گا, ایسا کچھ بھی ہونے والا نہیں ہے, یہ یقین رکھیں آپ. چارج شیٹ کے متعلق آخر میں صرف اتنا کہوں گا کہ چارج شیٹ مکمل ہے, اور آج کی 31 اگست یعنی منگل کے دن تک وہ بتایا گیا تھا کہ عدالت میں پیش کر دی جائے گی. ابھی تک تو ایسی کوئی اطلاع آئی نہیں کہ پیش کر دی گئی ہے, لیکن اتنا ضرور بتایا گیا ہے کہ اسے پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ کو بھیجا گیا ہے تاکہ اس کو ڈبل چیک کیا جائے کہ اس میں کوئی ایسی بات تو نہیں رہے گی جس میں کوئی ملزم کو فائدہ ہو سکے. یعنی کوئی ایسی کمزوری, قانونی لیگل کمزوری نہ رہ جائے جس کے باعث ملزم کو یا جو باقی دیگر ملزمان ہیں, شریک ملزم جنہیں کہتے ہیں, ان کو کسی قسم کا کوئی فائدہ ہو جائے. تو تیار ہے, کسی وقت بھی پیش کی جا سکتی ہے. اور کیس کا جو ہے میرا خیال ہے کہ جو اچھا کچھ دوست مجھے کل پوچھ رہے تھے کہ سزا کب ہوگی, کیس جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. تو کیس تو ابھی شروع ہی نہیں ہوا بھائی. کیس تب شروع ہوتا ہے جب یہ جو آپ سمجھ رہے ہیں نا کہ جیل بھیج دیا ہے اور جوڈیشل ریمانڈ, یہ صرف ایک عارضی ریمانڈ پر بھیجا جاتا ہے کہ اب اس کو رکھنا کہاں ہے, تھانے میں تو نہیں رکھ سکتے, تو وہ اس کو جیل بھیج دیتے ہیں عدالت تاکہ وہاں پر کچھ دن رہے. یہ سزا نہیں کاٹ رہا, وہ سزا اس کو اس وقت ملے گی جب کیس شروع ہوگا اور عدالت باقاعدہ اس کو مجرم ٹھہراتے ہوئے سزا دے, 14 سال 20 سال یا جو بھی عمر قید یا جو بھی, تو اس میں وہ جب جیل جائے گا تب وہ سزا ہوگی. یہ صرف ابھی ریمانڈ پر ہے.